बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल ग्रोइंग ग्रीन। आज हम आपको घरेलू बागवानी के हवाले से कुछ अहम मालूमात आपके साथ शेयर करेंगे। उम्मीद है कि इससे आपको अपने नए सेटअप में बहुत मदद मिलेगी। घरेलू बागवानी कहें या किचन गार्डनिंग, ये हमेशा से हमारी ख्वातीन का एक बड़ा पसंदीदा मशगला रहा है, जिसमें वो अपनी पसंद की सब्जियां, फूल और इसके अलावा कुछ फल भी जो है वो अपने घरों में ही काश्त कर सकती हैं और इससे बहुत फ़ायदा रहता है। ये एक बेहतरीन मशगला भी है और इसके साथ साथ ये ताज़ा सब्जियां और फल और खूबसूरत फूल हासिल करने का एक तरीकाकार भी है। तो चलें शुरू करते हैं। कोई भी काम करने से पहले उसका पुख्ता इरादा कर लेना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये बहरहाल नन्हे नन्हे पौधों की ज़िंदगी का सवाल है। तो कोशिश कीजिए कि सबसे पहले आप पुख्ता इरादा कर लें कि आप इस मशगले में आना चाहते हैं या नहीं। आप एक मरतबा पुख्ता इरादा कर लेंगे तो आप यकीनन इससे लुत्फ़अंदोज़ होंगे। आपका अगला कदम होगा कि इन सब बुनियादी अशिया को रखने के लिए एक मुनासिब जगह का इंतखाब करें। इसके लिए कोई एक आध कोना आप घर का स्पेयर कर सकते हैं, पुराना टूल बॉक्स या कोई भी डब्बा जो है इसके लिए मौजूद इंतखाब हो सकता है। इन अशिया की आप जितनी हिफाजत करेंगे उतनी ही वो देर पा चलेंगी और आपकी मदद करेंगी। अगला मरहला है इसके लिए जगह का इंतखाब। तो इसके लिए सबसे बेहतरीन है कि आप अपने किचन के पास यानी बावर्ची खाने के पास कोई जगह का इंतखाब कर लें। इस तरह से आप प्यारे प्यारे पौधों को बढ़ते, खूबसूरत फूलों को उगते और मज़ेदार फलों को फलता फूलता देख सकेंगे। इन गमलों या कंटेनर के दरमियान में थोड़ी सी गैप होना चाहिए, यानी कि आपस में थोड़ा फासला रख के इनको रखें। इससे हवा का फ्लो भी बेहतरीन रहता है और पौधे भी एक दूसरे की वजह से डिस्टर्ब नहीं होते। जैसे कि मैंने कहा कि गमलों की जगह आप कंटेनर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कंटेनर जो पुराने किसी किस्म के भी सामान में खाली बचे हुए डब्बे होते हैं, आप उन्हें इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके साथ साथ पेंट के खाली डब्बे भी इस जगह पर इस्तेमाल हो सकते हैं। जैसे जैसे आपका शौक परवान चढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपको नए नए आइडियाज आते जाएंगे। घरेलू बागवानी में बहुत से औजार तो आपको घर में ही मिल जाएंगे, जैसे कि कोई पुराना खाने वाला कांटा, उसको आप बेलचे की जगह पे इस्तेमाल कर सकते हैं गमले की ज़मीन को नरम करने के लिए। जबकि वॉशिंग ग्लव से आप अपने हाथों की सफाई और सेहत का ख्याल रख सकते हैं। इसी तरह से अगर मजीद आपके जहन में कोई आइडियाज़ है तो प्लीज़ मेरे साथ शेयर कीजिए। अगर ख़रीदारी में कोई मुश्किल ना हो, यानी कि नर्सरी आपके पास ही हो, तो कोशिश करें कि आप जो कुछ बुनियादी औजार हैं उनको लाजमी खरीद लें, क्योंकि ये पर्पस मेड होते हैं, यानी कि ये खास इसी काम के लिए बनाए गए होते हैं और आपकी मदद के लिए होते हैं। इससे घंटों का काम मिनटों में हो जाता है और मिनटों का काम सेकंडों में हो जाता है। तो इनको ख़रीद लेना ही दानिशमंदी होती है, जो कि बहुत महंगे नहीं पड़ते और मुख्तलिफ किस्म के मटीरियल में ये अवेलेबल है। आपके किचन गार्डन का साइज़ कुछ भी हो, लेकिन ये औजार इनके लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। वो हो सकता है कि आप कुछ गमलों से स्टार्ट करें, एक या दो गमलों से भी स्टार्ट कर सकते हैं, लेकिन ये बाहर औजार इनके लिए ज़रूरी होते हैं। इस वीडियो में हम जो भी बुनियादी अशिया आपको बताने जा रहे हैं, हो सकता है उनमें से कुछ पहले से आपके पास मौजूद हो और कभी आपने उन पर गौर ही ना किया हो। तो आप कोशिश कीजिए, देखिए, उनमें से जो मौजूद है उनसे इस्तेफादा हासिल कीजिए और जो नहीं है उनको आप परचेज कर लीजिए। सबसे पहले जिस औजार का हम जिक्र कर रहे हैं उसको बेलचा कहते हैं, स्पेड। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप छोटे साइज़ का बेलचा लीजिए। किचन गार्डनिंग में आपको बड़े साइज़ का बेलचा नहीं चाहिए होता, ये आप छोटे साइज़ में ले सकते हैं, जो कि वुडन और उसके अलावा ये आयरन में और उसके अलावा प्लास्टिक में भी अवेलेबल है। तो आप वो ले लीजिए, इससे आप मिट्टी को नरम कर सकते हैं। उसके अलावा पनीरी जो है एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट करने के लिए, ये छोटे पौधे एक जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट करने के लिए इसे इस्तेमाल करते हैं। प्लास्टिक का पाइप एक रोज़मर्रा इस्तेमाल की शय है, आपके घर में वो मौजूद ही होता है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ पर्पस मेड पाइप्स मिलते हैं जिसमें आगे नोब लगी होती है और हर किस्म के पानी के फ्लो को वो कंट्रोल कर सकता है। यानी कि वो फुहार की शक्ल में भी हो सकता है, सीधी एक धार की सूरत में भी इसमें से पानी निकलता है। तो ये पाइप अगर आप इस्तेमाल कर लें या नोब कम अज़ कम पाइप के आगे लगा लें तो आपको एक बहुत फ़ायदेमंद एक एडिशन मिल जाएगा। इससे ना सिर्फ पौधों की देखभाल होगी बल्कि साथ साथ आपकी गाड़ी और बाइक भी धुल सकती है। अगली जो आपको किचन गार्डनिंग आइटम हम बताने जा रहे हैं, इसको पनीरी की ट्रे कहते हैं। ये वैसे बुनियादी किस्म की तो शय नहीं है, लेकिन बाहर ये अगर आपके पास हो तो आपको नई टेक्निक को अपनाने और समझने में आसानी होती है। मौसमी पनीरियाँ लगाने के लिए आप बीज इनमें लगाएं
اور ان پنیلیوں کو بآسانی اس میں آپ گرو کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد اس کی شفٹنگ بھی ان ٹریز میں سے بہت آسانی سے ہو جاتی ہے۔ گملے ایک بنیادی آئٹم ہیں جو کہ ہمیں چاہیے ہوتے ہیں، لیکن کوشش کریں شروع میں بہت بڑے سائز کے گملے آپ استعمال مت کریں۔ درمیانے سائز کے 8 انچ کے گملے جو ہیں بہترین رہتے ہیں، اور آپ مٹی کے گملوں سے ہی سٹارٹ کیجیے اور ان میں جو آپ گرو کریں اپنے نئے پودوں کو۔ گلوز کے لیے جیسے میں نے کہا کہ واشنگ گلوز بھی آپ اس کی جگہ پہ استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ پرپز میڈ لیں تو وہ ایک اچھی ایڈیشن رہتی ہے آپ کے پاس، جو کہ کافی عرصہ کام دے جاتے ہیں اور بڑے مضبوط ہوتے ہیں۔ ان سے آپ کے ہاتھوں کو، جلد کو نقصان نہیں پہنچتا۔ اس کے علاوہ آپ کلوز شوز، جو بند جوتے ہیں، وہ استعمال کریں۔ اس کے لیے لانگ شوز جو ہے کہ پرانے قسم کے آپ استعمال کر سکتے ہیں، ویسے بنے بنائے بھی اس کے لیے ملتے ہیں جو کہ تھوڑے سے رف سے دیکھنے میں ہوتے ہیں لیکن فائدہ مند ہوتے ہیں، تو کوشش کیجیے وہ شوز لے لیں، یا کسی قسم کے بھی بند شوز جو ہے نا آپ کے پاؤں کی حفاظت کے لیے بہت ضروری ہے۔ ہمارا اگلا کچن گارڈننگ ٹول ہے پروڈر۔ اس کو آپ کینچی کہہ سکتے ہیں، جو خاص اس مقصد کے لیے بنائی ہوتی ہے کہ گلے ہوئے پتے یا باریک شاخیں کاٹنے میں مدد دے سکے۔ شاخیں جب ایک دوسرے میں الجھ جائیں پودوں کی تو ان کو ٹرم کیا جا سکتا ہے اس پرونر کے ذریعے۔ یہ بھی ایک بڑی کارآمد شے ہے۔ نئے ہمارے آنے والے ساتھی جو یہ کچن گارڈننگ سٹارٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے اچھی سجیشن تو یہی ہے کہ وہ سادہ گملہ استعمال کریں، لیکن بہرحال خوبصورتی تو خوبصورتی ہے۔ آپ اپنے کچن گارڈن کو خوبصورتی دینے کے لیے کچھ فینسی گملے بھی اس میں آپ شامل کر سکتے ہیں۔ یہ دیکھنے میں اچھے لگتے ہیں، اس میں پودے لگے ہوئے بہت خوبصورت لگتے ہیں، اور ہاں، جو دوسرے لوگ آ کے اس کو دیکھیں گے تو تعریف تو کریں گے، کیونکہ اس میں آپ کا ذوق چھلکتا ہے۔ اب بات ہو جائے بہت ہی خاص شے کی، اس کو کہتے ہیں کھاد۔ جیسے کہ بہت سے لوگ اس کو جانتے ہیں، یہ مختلف قسم کی ہوتی ہے۔ قدرتی کھاد جس کو ہم کمپوسٹ کہتے ہیں، اور اس کو بنانا بہت آسان ہے۔ میں آنے والی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ کمپوسٹ گھر میں کس طرح سے بنائی جاتی ہے، جو کہ قطعاً مشکل نہیں ہے، اور کچن کے بچے ہوئے جو مٹیریل ہوتا ہے، ویسٹ جو ہوتی ہے، اس سے بن جاتی ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسری کھادیں ہیں جو کہ کچن گارڈننگ کے حوالے سے بنی بنائی ملتی ہیں، آپ اس کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں کچھ کیمیکل ہوتی ہیں، کچھ نان کیمیکل ہوتی ہیں، تو یہ سب جو پودوں کی نشو و نما کے لیے بہت بہترین ہے۔ جی، اب باری ہے اسپرے بوٹل کی۔ اسپرے بوٹل عام قسم کی بھی ملتی ہے، اور خاص پودوں کے حوالے سے بھی ایک اسپرے بوٹل ملتی ہے جس کے اوپر مختلف قسم کی نوبز لگی ہوتی ہیں، جو نہ صرف یہ پتوں کی دیکھ بھال کے لیے، اس کو آپ کلین کرنے کے لیے، واش کرنے کے لیے استعمال کرتے ہیں، بلکہ ساتھ ساتھ انسیکٹیسائڈس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ کیڑے مار اسپرے کرنے کے لیے بھی یہ بہت کام آتی ہے۔ تو اس قسم کی ایک بوتل رکھ لینا بہت ضروری ہوتا ہے، کیونکہ کیڑے اور یہ پودے ساتھ ساتھ چلتے ہیں، تو ان کی حفاظت کے لیے ہمیں بہرحال ایسی ٹولز کی ضرورت ہوتی ہے۔ واٹرنگ کین ایک نیکسٹ ٹول ہے اس معاملے میں۔ ویسے تو پائپ کے ذریعے بھی پانی دیا جاتا ہے، اور اسپرے بوٹل کے ذریعے بھی دیا جا سکتا ہے، لیکن گملوں والے ایک جو سیٹ اپ ہوتا ہے اس میں آپ کے لیے یہ بڑا بہترین ہے کہ آپ کے پاس واٹرنگ کین ہو۔ اس کے آگے پانی نرمی سے دیا جاتا ہے، نرم چھوٹے پودوں کو خاص طور پہ اس میں بہت حفاظت رہتی ہے۔ تو اس لیے ایک واٹرنگ کین اگر آپ کے پاس ہو تو آپ کو بہت مدد ملتی ہے، اور پانی ضائع بھی نہیں ہوتا۔ اگلی ہماری آئٹم ہے لان موور، لیکن وہ صرف ان جگہ پہ ضرورت ہوتی ہے جہاں پر گھاس کے کچھ قطعات بنائے ہوں، یعنی کہ گھاس کے لیے چھوٹا موٹا لان بنایا ہو تو وہاں پر اس چیز کی ضرورت ہوتی ہے۔ گھاس کی حفاظت کے لیے لان موور آپ کے پاس ہونا بہت ضروری ہے۔ اس کے لیے ضروری نہیں کہ آپ آٹومیٹک قسم کا لیں، بلکہ آپ مینول بھی لان موور لے سکتے ہیں۔ گارڈننگ نیٹ آج کل بڑے ایزیلی اویلیبل ہے، اور گھروں میں دھوپ سے بچاؤ کے لیے بھی استعمال کی جاتی ہے، لیکن یہ سب سے کارآمد رہتی ہے پودوں کی حفاظت کے لیے۔ چھوٹے جو پودے ہوتے ہیں جو بالکل ابھی نئے نئے اگے ہوتے ہیں، ان کی حفاظت کے لیے یہ نیٹ بہت ضروری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایسے پودے بھی ہوتے ہیں جن کو زیادہ دھوپ نہیں چاہیے ہوتی، وہاں پر بھی اس نیٹ کی ضرورت پیش آتی ہے۔ اس کے علاوہ گرین ہاؤس ایفیکٹ جو کہ ایک جدید طریقہ کاشت ہے، اس کے لیے بھی یہ نیٹ بہت ضروری ہے۔ جیسا کہ ہم نے آپ کو بتایا کہ گرین ہاؤس ایفیکٹ ایک جدید طریقہ کاشت ہے، اس کے متعلق ہم آپ کو اپنے آنے والی ویڈیوز میں انفارمیشن دیں گے۔ یہ بھی ایک بہت بہترین طریقہ کاشت ہے جس میں آپ آؤٹ آف سیزن بھی کچھ پھل، پودے، سبزیاں اگا سکتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کے لیے بس اتنا ہی۔ اگر اس میں کچھ کمی رہ گئی ہو تو آپ پلیز میرے ساتھ شیئر کیجیے۔ اپنے نئے ٹاپک کے ساتھ ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات کریں گے نئی ویڈیو میں۔
तब तक हमें इजाज़त दीजिए। हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए और उसके साथ साथ हमारे चैनल ग्रोइंग ग्रीन को आप सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।